बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाकिस्तान थर्ड वर्ल्ड का कंट्री है और यहाँ पर लोगों के मसाइल जो है वो बहुत ज़्यादा हैं। एक माड़ा और कमज़ोर आदमी जो है उस पर हर कोई रोब जमाता है, इवन कि उसकी जायदाद पर भी जो है वो कब्जा कर लिया जाता है और वो कमज़ोर आदमी कई कई साल तक अदालतों के चक्कर लगाता है और उनसे इंसाफ की तलाश रहती है। लेकिन अब पंजाब हुकूमत ने एक बड़ा अहम फैसला किया है, जिससे अगर किसी भी शहरी के घर, प्लाट या जायदाद पर कब्जा है तो उसको फिलफौर वागजार करवाया जाएगा। इसके लिए कौन सी बुनियादी शराइत हैं और ये कानून जो है ये कब लाया जा रहा है, इस हवाले से बहुत अहम खबर है जो आज आप तक पहुंचानी है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। बात यह है कि पंजाब हुकूमत ने एक ऐसा ऑर्डिनेंस लाने का फैसला किया है जिससे जहां पर भी अगर कोई किसी के एक मरले से लेकर एक मरबे तक किसी के घर, किसी के प्लाट पर कोई काबिज है तो उस काबिज से ना सिर्फ जो जमीन जो है वो वागज़र करवाई जाएगी, बल्कि उस काबिज को भारी सजाएं और जुर्माने भी किए जाएंगे। पंजाब हुकूमत की जानिब से दी पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ ओनरशिप ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टीज ऑर्डिनेंस 2025 लाने का फैसला किया गया था। पहले ये फैसला था कि एक ऐसा एक्ट लाते हैं जिससे लोगों की जायदाद को कब्जा माफिया से महफूज किया जाए, लेकिन अब इसका फैसला ये किया गया है कि ये एक्ट नहीं ऑर्डिनेंस लाते हैं। एक्ट के लिए हुकूमत की मंजूरी होती है, उसके बाद वो असम्बली में जाता है, असम्बली में उस पर बहस होती है, बहस के बाद असम्बली में उस बिल को पास करवाया जाता है और वो एक्ट बन जाता है, कानून बन जाता है। जबकि उसके मुकाबले में जो ऑर्डिनेंस होता है वो हुकूमत गवर्नर को भेजती है और गवर्नर के साइन से कोई भी जो समरी या बिल होता है वो कानून बन जाता है। उसकी मुद्दत महदूद होती है, लेकिन उस पर अमल दरामद करके हुकूमत कोई भी अपना काम जो है वो कर सकती है। अब ये ऑर्डिनेंस जो है ये लाने का फैसला किया गया है ताकि जो लोग जायदाद के मसाइल से दो चार हैं उनकी जायदाद के मसले को जो है वो हल किया जाए। इसके बहुत से अहम जो खदोखार हैं वो सामने आ चुके हैं कि सबसे पहले तो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को ये टास्क दिया गया है कि 30 दिन के अंदर अंदर जब भी ये ऑर्डिनेंस सामने आता है तो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू उसको बुनियादी तौर पर 30 दिन के अंदर, पहले भी इसका जो ड्राफ्ट है वो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने तैयार किया है, अब मजीद 30 दिन के अंदर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू इसको हतमी शक्ल देगा। जिसके बाद डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी जो है वो तश्कील दी जाएगी। इस कमेटी में डिप्टी कमिश्नर होगा, उसके बाद एडीसीआर होगा, उसके साथ मुतलका तहसील का एसी होगा, उसके इस कमेटी में 2 पुलिस के नुमाइंदे जो हैं वो भी शामिल होंगे। ये कमेटी जो है ये दरख्वास्त गुजार की दरख्वास्त को देखेगी, तमाम हकायक का जायजा लेगी। इसमें एक जो पॉइंट है वो बहुत अहम है कि अगर किसी की दरख्वास्त झूठी निकली तो उसको भी सजा होगी और अगर कोई सच्चा है तो उसका जायजा लिया जाएगा रेवेन्यू रिकॉर्ड के मुताबिक। और अगर एक शख्स उस जमीन का मालिक है लेकिन वो उस जमीन का काबिज नहीं है तो जो गैर कानूनी काबिज होगा उसको सख्त से सख्त जो है वो सजा दी जाएगी। वो सजा क्या है और जुर्माना कितना होगा इस पर आगे चलकर बात करते हैं। डीसी जो है वो उस केस को इनिशियली सुनेगा और उसके बाद ये केस जो है ट्रिब्यूनल में चला जाएगा। उस ट्रिब्यूनल का सरबराह जो है वो एक रिटायर्ड जज होगा जो इस केस को दोबारा सुनेगा। डीसी भी 90 डेज में इसका फैसला करने का पाबंद है और डीसी के बाद ट्रिब्यूनल जो है वो भी 90 रोज में, मतलब 6 माह में जो लोग नस्लों दर नस्ल जो है वो अदालतों के चक्कर लगाते रहते हैं और उनके केसेस के फैसले नहीं हो पाते तो उन लोगों के अब केस जो फैसले हैं वो 6 माह के अंदर कर दिए जाएंगे और उनकी जमीन जो है वो उनको वापस दिलवाई जाएगी। ना सिर्फ उनकी जमीन जो है उनको वापस दिलवाई जाएगी बल्कि यहाँ पर मैं एक बात क्लियर कर दूं कि जब 5 से 10 साल तक जो है वो कैद की सजा हो सकती है, जबकि जुर्माना जो है वो जिस जमीन पर उसने कब्जा किया हुआ है उसकी 25% तक जो जमीन है उसकी जो लागत है, जो उसकी कीमत है, उसके मुताबिक उस काबिज पर जो गैर कानूनी काबिज होगा उसको जुर्माना भी होगा। तो पंजाब हुकूमत को ये किसी अच्छे मुशीर ने मशवरा दिया है कि जो जायदाद पर कब्जों के केसेस हैं, नस्लें जो है वो रुल जाती हैं, केसेस के फैसले नहीं होते, काबिज जो तगड़े लोग होते हैं वो फैसले अपने हक में करवाने की कोशिश करते हैं, लोगों को उनकी जायदाद के हक से महरूम कर दिया जाता है। हमारे यहाँ खवातीन, बेवा खवातीन और वो बच्चे जो यतीम होते हैं उनकी जायदाद पर कब्जे जो है वो लोग बड़ी अपने आप महारत समझ कर करते हैं। इन सब चीज़ों को वागजार करवाने के लिए पंजाब हुकूमत की जानिब से ये बहुत अच्छा फैसला किया गया। लेकिन इसमें सबसे अहम पहलू जो है वो आपका रेवेन्यू रिकॉर्ड है। अगर आपके रेवेन्यू रिकॉर्ड के मुताबिक, इसमें एक अहम चीज़ यही है कि अगर रेवेन्यू रिकॉर्ड के मुताबिक आप ज़मीन के मालिक हैं
آپ کے باپ دادا اس زمین کے مالک تھے، یا آپ نے کسی شہری سے وہ زمین خریدی ہے، اب ریونیو ریکارڈ، وہ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی ہو یا پٹواری ہو، اس کے مطابق ریونیو ریکارڈ یہ بول رہا ہے کہ آپ اس زمین کے مالک ہیں، لیکن دوسری جانب اس زمین پر قابض کوئی اور ہے۔ قابض کو یہ ویریفائی کرنا ہوگا، یہ ثبوت دینے ہوں گے کہ وہ زمین پر قابض کیوں ہے، اور اگر وہ کوئی ثبوت نہیں دے سکتا کہ میں اس زمین پر قابض کیوں ہوں، ریونیو ریکارڈ اس کے حق میں نہیں ہے، تو اس شخص کو پنجاب حکومت نے سخت سزا دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسے 5 سے 10 سال تک کی قید ہوگی، اور جس زمین پر اس نے قبضہ کیا ہوا اگر اس کی مالیت مثال کے طور پر 1 کروڑ ہے، تو اس شہری کو 25 لاکھ روپے جو 25% ہے وہ اس کا جرمانہ ہوگا۔ یہ بہت اچھا قانون ہے۔ اس میں ایک اور جو چیز ہے وہ یہ سامنے ہے کہ یہ قانون کب تک منظور ہو جائے گا، تو ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ آرڈیننس کسی بھی وقت آ سکتا ہے۔ تمام تیاری اس حوالے سے جو ہے وہ مکمل کر لی گئی ہے، تو آرڈیننس جو ہے وہ منظور کرنے کے لیے صرف گورنر صاحب کے جو ہے وہ دستخط چاہیے، دستخط کرنے کے بعد یہ آرڈیننس منظور ہو جائے گا۔ باقی مزید اس پر جو کام ہونا ہے وہ بورڈ آف ریونیو نے 30 دن میں کرنا ہے، اور اس کے بعد ڈپٹی کمشنر اور نیچے اسسٹنٹ کمشنر اور جو عملہ ہے اس کو 7 دن کے لیے ٹریننگ دی جائے گی۔ ٹریننگ کے بعد وہ لوگ اپنا کام شروع کر دیں گے۔ تو ان لوگوں کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے جن لوگوں کی زمینوں پر جائیداد پر قبضے ہیں، تو ان کو فی الفور اپنی ایک درخواست ابھی سے تیار کر کے رکھ لینی چاہیے، اور ان لوگوں کو یہ مشورہ ہے کہ وہ درخواست تیار کر لیں تاکہ اپنا حق لے سکیں، اور جن لوگوں نے قبضہ کر رکھا ہے، جو مافیا ہیں، جو قبضہ مافیا ہیں، ان کو بھی یہ مشورہ ہے کہ اگر ان کے پاس سالڈ ایویڈنس اس قبضے کا نہیں ہے کہ انہوں نے کس گراؤنڈ پہ قبضہ کیا ہوا ہے، تو ان کو وہ قبضہ چھوڑ دینا چاہیے، بجائے اس کے کہ حکومت جو ہے وہ اس معاملے میں آئے اور معاملے کی چھان بین ہو اور یہ ثابت ہو کہ آپ قبضہ مافیا ہیں، آپ نے کسی غریب شہری کی زمین پر، جائیداد پر، پلاٹ پر، گھر پر غیر قانونی طور پر قبضہ کر رکھا ہے، تو آپ کو نہ صرف جرمانہ ہوگا بلکہ آپ کو 5 سے 10 سال تک قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ حکومت نے یہ اچھا فیصلہ کیا ہے۔ اب آپ لوگوں کے پر ہے کہ آپ کس طرح قبضہ مافیا کس طرح زمینوں کو قبضہ چھوڑتے ہیں، یا وہ لوگ جو حق کے متلاشی ہیں وہ کس طرح اپنا کیس تیار کرتے ہیں۔ ریونیو ریکارڈ ان کے حق میں ہوتا ہے، وہ جائیں گے، ان کی زمین یا ان کی جائیداد جو ہے وہ یہ جو ڈی سی آفس ہے یا ٹریبونل ہے وہ اس چیز کا ذمہ دار ہے کہ ان کو جائیداد جو ہے وہ باغزاد کروا کے دی جائے۔ اسی وجہ سے کمیٹی میں 2 پولیس کے جو آفیسرز ہوں گے ان کو بھی رکھا گیا ہے، تاکہ جب بات سچ ثابت ہو جائے، جب حقیقت یہاں ہو جائے، تو وہ پولیس والے خود اس زمین کا قبضہ جو ہے وہ باغزاد کروائیں گے۔ لیکن اس میں ایک اہم آخری پہلو یہ ہے کہ اگر کوئی غلط درخواست دے گا تو اس شہری کو 1 سے 2 لاکھ روپے تک جو ہے وہ غلط درخواست دینے پر جو ہے وہ جرمانہ اور کچھ قید کی سزا جو ہے یہ ہو سکتی ہے۔ تو فائنلی جن لوگوں نے اپنی زمینوں پر جن لوگوں کی زمینوں پر قبضے ہیں ان کو چاہیے کہ اپنی درخواست تیار کر دیں، کیس تیار کر دیں۔ جیسے یہ 1 مہینے بعد یہ چیزیں سامنے آتی ہیں، فوراً اپنی درخواست دیں، اپنا کیس فائٹ کریں، ریونیو ریکارڈ کو جو ہے اس کی محافظ بنیں اور اپنی زمین جو ہے وہ قبضہ مافیا سے باغزاد کروائیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔